कश्मीर सियासत के लिए जाना जाता है और जम्मू कश्मीर की सियासत की जब हम बात करते हैं तो कई मरहले में इसमें देखने को मिले। 2019 से पहले यहाँ पर रियासत का दर्जा था। जम्मू कश्मीर लद्दाख में अगर हम सियासत की बात करते हैं तो वो अलग सियासत थी, लेकिन 2019 के बाद यहाँ की सियासत में रिशफल हुआ और अब जो है यूटी में ये जम्मू कश्मीर एक यूटी है और लद्दाख अलग यूटी है। और जम्मू कश्मीर यूटी की जब हम बात करते हैं 10 साल के बाद यहाँ पर फिर से लोगों ने गवर्नमेंट अपनी चुनी। नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है यहाँ पर बरसर इक़्तिदार में आई और अगर हम नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करते हैं तो उमर अब्दुल्ला फिर से चीफ मिनिस्टर बने इस यूटी के और पहले चीफ मिनिस्टर है इस यूटी के। आज हम बात करेंगे जम्मू कश्मीर के सियासत के बारे में, मुख्तसरन जानना चाहेंगे क्योंकि हमारे साथ सियासी रहनुमा और सबसे सीनियर लीडर जम्मू कश्मीर की सियासत के जो पूरी दुनिया में जाने जाते हैं, अब्दुल रहीम राथिर साहब, जो कि फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे हैं और इन्होंने जो कारनामे अंजाम दिए हैं वो शायद ही अब आगे कोई अंजाम दे सकेगा। राथिर साहब, पहले हम आपका खैर मकदम करते हैं तो जानना चाहेंगे आपसे कि 2019 के बाद जो यहाँ के सियासी जो सूरत हाल है तो आपको क्या मुख्तलिफ लग रहा है जो 2019 से पहले हमें था और जो 2019 के बाद हमें? मुख्तलिफ तो है ही। 2019 से पहले हम एक रियासत थी, मुकम्मल रियासत। आज ये रियासत नहीं है, ये एक यूनियन टेरिटरी है। ये तो सबसे बड़ा फ़र्क है, एक बात। दूसरी बात, 2019 से पहले ये हमारी स्टेट जो थी इसको एक स्पेशल पोजीशन थी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, हिंदुस्तान के आइन में। अब वो स्पेशल पोजीशन नहीं रही 2019 के बाद, लिहाजा आइनी तौर भी अब हालात बदल चुके हैं और रियासत भी अब नहीं रही है, इसलिए फ़र्क तो फ़र्क ही है। अब यूनियन टेरिटरी बन गई है, असम्बली भी बनी है नई, यहाँ के लोगों ने चुनाव के ज़रिए अपनी हुकूमत यहाँ पर बनाई। हुकूमत अब काम कर रही है, असम्बली का इजलास भी रिसेंटली हुआ जैसा कि आपको मालूम है, तो यूनियन टेरिटरी के तहत। बाकी आवाम के मसाइल, आवाम के नुमाइंदे उभारते हैं, लोगों को भी अब एक मौका मिला अपने नुमाइंदे एक तो चुनने का, फिर अपने नुमाइंदे के पास जाकर अपने मसाइल बताने का। वो तो अब बड़ा फ़र्क हो गया इस साल कि एक नुमाइंदा हुकूमत बन गई, वरना 2019 के बाद यहाँ कोई 2018 के बाद ही कोई नुमाइंदा हुकूमत नहीं थी, यहाँ गवर्नर रूल था। तो लिहाजा आवाम को कोई रसाई नहीं थी, किसके पास जाए अपने मसाइल बताएं। अब गवर्नमेंट बन गई, अपने नुमाइंदे बन गए, लोग जा रहे हैं उनके पास अपने मसाइल का हल ढूंढने के लिए। लेकिन अभी भी मुश्किलात है, काफ़ी मुश्किलात जमा हो गई हैं पिछले 6-7 साल के दौरान, तो आहिस्ता आहिस्ता उनका भी हल निकलेगा इंशाल्लाह। तो राज साहब, हम जानना चाहेंगे क्योंकि रियासत की जब हम बात करते हैं, जम्मू कश्मीर लद्दाख जब रियासत थी तो यहाँ पर एक तर्ज की गवर्नमेंट थी और गवर्नमेंट जो काम कर रही थी वो आया थे लोगों के सामने। लेकिन जब से यूटी में तब्दील हुई है 2019 के बाद, बिलखुसूस हम बात करेंगे, क्या आपको लगता है सियासी रहनुमा होने के नाते या एक्सपीरियंस्ड पॉलिटिकल लीडर होने के नाते आपको क्या लगता है, क्या यहाँ पर अब हुकूमत करना मुश्किल है एज़ कम्पेयर टू 2019 से पहले? नहीं, अभी जब तक आपको फुल स्टेटहुड नहीं मिलता है मुश्किलात तो आएंगी आवाम के मसाइल हल करने में। लेकिन इलेक्शन के बाद फिर भी सूरत हाल बदल चुकी है, क्योंकि इलेक्शन से पहले नुमाइंदे ही नहीं थे। आप यहाँ पर भी देख रहे हैं, आप यहाँ पर कितने लोग जमा हो गए, इसलिए कि उन्होंने मुझे बताया, अपना नुमाइंदा बनाया। इनको इख्तियार है मेरे पास आने का, औकात है इनकी मेरे साथ वाबस्ता। ये आते हैं, हम इनकी बात सुनते हैं, कुछ के मसाइल हल होते भी हैं, कुछ के हो जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन अब गवर्नमेंट बनने के बाद कुछ आसानियाँ पैदा होने लगी हैं और आसानियाँ इंशाल्लाह पैदा होंगी। फ़र्क तो ये हो गया है क्योंकि एक नुमाइंदा, एक रिप्रेजेंटेटिव सरकार बन गई है। राज साहब, क्योंकि 2014 से लेकर 18 तक हम बात करेंगे, पीडीपी बीजेपी जो है इक़्तिदार में थी, उसके बाद कोलिशन ब्रेक हुई और यहाँ पर गवर्नर रूल हुआ। उसके बाद हम देखते हैं उमर अब्दुल्ला की सरकार वापस से आई, जिस पार्टी से आप भी वाबस्तगी रखते हैं, स्पीकर के ओहदे पर आप इस वक्त JK असम्बली में हैं। तो 10 साल का गैप था गवर्नमेंट में, जो लोगों के मसाइल थे 10 सालों में, ये तो जाहिर बात है कि उनमें इजाफा हुआ है, वो वहीं पर रहे और ज़्यादा इजाफा उनमें होता रहा। तो आप अब कैसे इन चीज़ों को पार कर सकते हैं एज सीनियर पॉलिटिकल लीडर? आपकी क्या राय रहेगी कि जैसे हम लोगों के मसाइल जो है आहिस्ता आहिस्ता सब हल करेंगे? हो जाएंगे। देखिए ना, पहली बार अभी बजट सेशन हुआ श्रीनगर में, जम्मू में, अभी रिसेंटली हुआ। इससे पहले पिछले 2018 के बाद आपका बजट यहाँ बनता नहीं था।
آپ کے نمائندے یہاں نہیں بناتے تھے. یہ بجٹ تو پارلیمنٹ میں بنتا تھا. پارلیمنٹ کے ممبران بجٹ بناتے تھے جو مختلف ریاستوں سے تعلق رکھتے ہیں, وہاں پر جو ایم پیز ہوتے ہیں. یہاں تو آپ لوگوں کے اپنے نمائندے بجٹ بناتے ہیں کیونکہ ان کو فیڈ بیک ہوتا ہے لوگوں کا, لوگوں کے مسائل کیا ہے. تو یہ تو بڑی چینج ہے, بڑی تبدیلی ہے کہ اپنے لوگوں کے چنے ہوئے نمائندوں نے لوگوں کے لیے بجٹ بنایا, عوام کے لیے بجٹ بنایا. اس لیے جو مسائل ہیں تو آہستہ آہستہ وہ تو حل ہو جائیں گے کیونکہ حل کرنے والے اب اپنے لوگ ہیں, اپنے نمائندے ہیں لوگوں کی. یہ تو بہت بڑا فرق ہے. کیونکہ آپ فائنانس منسٹر رہے ہیں, بجٹ پہ آپ کی پوری نظر ہے, ایکسپیرینس ہے اس چیز میں, مانے جاتے ہیں اس چیز کے لیے آپ. جو بجٹ اب کی بار پیش کی گئی جموں کشمیر اسمبلی میں, تو کہیں نہ کہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پولیٹیکل لیڈرز اپوزیشن کے ہیں تو انہوں نے کہیں نہ کہیں اس پہ جو ہے طنز کسا ہے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں اس بجٹ کو؟ جموں کشمیر کے مسائل جو ہے کیسے اس بجٹ سے حل ہوں گے؟ دیکھیے, اپوزیشن کا کام ہی ہوتا ہے تنقید کرنا, کرٹیسزم کرنا. وہ کہاں کہیں گے اگر آپ بہت اچھے بڑے کام بھی کریں گے تبھی وہ کہیں گے کچھ نہیں ہو رہا ہے. یہ تو اپوزیشن کا کام ہی ہوتا ہے. باقی بجٹ تو ایک اچھی شروعات ہو گئی ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ اپنے لوگوں نے, اپنے نمائندوں نے بجٹ کو پاس کیا. اور سب سے بڑی بات ہے کہ اپنا جو لوگوں کا چنا ہوا چیف منسٹر ہے اس نے بجٹ تیار کیا ہے. باقی ایک ہی بجٹ کے ذریعے آپ سارے مسائل کا حل نہیں ڈھونڈ سکتے. یہ تو شروعات ہو گئی. ابھی تو 5 سال میں 5 بجٹ پیش ہو جائیں گے. اس بجٹ کے ذریعے کچھ آسانیاں پیدا ہو گئی ہیں. جو کچھ کرنا باقی ہے آگے بھی کریں گے, آہستہ آہستہ وہ بھی ہو جائے گا. مگر سب سے بڑی بات ہے کہ لوگوں کو ایک رسائی اور شنوائی مل رہی ہے. لوگ نمائندوں کے پاس جا رہے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. ان پچھلے 4-5-6 سال کے دوران یہ عام لوگ چاہتے کسی کے پاس جانا چاہتے, کہاں سنتا کون کی بات. بیوروکریٹ جو ہوتے ہیں وہ ریسپانسبل نہیں ہوتے, مطلب وہ جواب دہ نہیں ہوتے. میرا مطلب ہے ریسپانسبل کا کہ وہ جواب دہ نہیں ہوتے عوام کے سامنے. عوامی نمائندہ جواب دہ ہوتا ہے. اس کو معلوم ہے کہ مجھے اس کی بات سننی ہے, نہیں سنوں گا تو کل انہیں کے پاس مجھے جانا ہے ووٹ حاصل کرنے کے لیے. اس کو ہم جواب دہی کہتے ہیں. وہ جواب دہی آنے لگی اب. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ اچھی شروعات ہو گئی ہے. آہستہ آہستہ لوگوں کے مسائل ٹھیک طرح سے حل ہو جائیں گے. راستہ مختصراً آخری سوال پوچھیں گے, کیونکہ ہوم منسٹر کی بات کریں گے, پرائم منسٹر کی بات کریں گے. جب یہاں پر الیکشنز نہیں ہوئے تھے, جب گورنر رول یہاں پر تھا اور یہاں پر کوئی اپنی اسمبلی نہیں تھی, تو وہاں پہ کہا جاتا تھا, جہاں پر بھی وہ اسٹیج پہ تقریر کرتے تھے تو یہ کہا جاتا تھا کہ دل سے دلی کی دوری, یعنی کہ کشمیر اور دلی کی دوری جو ہے وہ بہت کم ہو جائے گی, قریب آئیں گے کشمیر کے لوگ کیونکہ ہم ان کو ایسی چیزیں دیں گے. تو اسٹیٹ ہوڈ کی مانگ جو ہے پہلے سے ہے, روز اول سے ہے. اسٹیٹ ہوڈ بحال ہونا چاہے اور وہی اسٹیٹ ہوڈ بحال ہونا چاہے جو یہاں 2019 سے پہلے تھا. تو اب ہوم منسٹر نے بھی وہ وعدہ کیا تھا, پرائم منسٹر نے بھی وہ وعدہ کیا تھا. نیشنل کانفرنس اب اس چیز کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, وعدہ کیا تھا نہ صرف ہوم منسٹر نے کہ ہم اسٹیٹ کو واپس دے دیں گے, ہندوستان کے پرائم منسٹر نے وعدہ کیا. اب پرائم منسٹر سے بڑھ کر کوئی بڑا عہدیدار نہیں ہے ملک میں. جب پرائم منسٹر یہ کہے کہ ہم اسٹیٹ کو واپس کریں گے, واپس دے دیں گے, اب اور کون کرنا چاہتا ہے؟ اس سے بڑھ کر کون ذمہ داری لے سکتا ہے؟ جو یقین دہانی دیتا لوگوں کو, پرائم منسٹر آف انڈیا یقین دہانی دیتا. نہ صرف پارلیمنٹ میں, یہاں پر آ کر بھی انہوں نے کئی بار کہا, دلی میں انہوں نے کئی بار کہا. ہمیں یقین کرنا چاہیے, بھروسہ کرنا چاہیے پرائم منسٹر پر. اس نے کہا اور انشاءاللہ اسٹیٹ واپس آئے گا. تو اسے مجھے لگتا ہے نہ صرف اتنا کہ پرائم منسٹر نے کہا اور ہوم منسٹر نے کہا, بلکہ سپریم کورٹ نے بھی کہا ہے کہ یہاں پر اسٹیٹ ہوڈ واپس آنا چاہیے. لہٰذا یہ ساری چیزیں جب ہیں, عدالت کی بھی یقین دہانی ہے, پرائم منسٹر کی بھی یقین دہانی ہے, ہوم منسٹر بھی کہتے ہیں, وہ پارلیمنٹ میں کہتے ہیں. پارلیمنٹ سب سے بڑا جمہوری ادارہ ہے ہمارے ملک کا, وہاں پر انہیں یقین دہانی دی ہے. لہٰذا ہمیں اس پر بھروسہ کرنا چاہیے, یقین رکھنا چاہیے کہ اسٹیٹ واپس آئے گا انشاءاللہ. نیشنل کانفرنس نے بھی اس سلسلے میں جو ہے ریزولیوشن پاس کیا تھا اسمبلی میں, تو کیا کچھ اس کا اسٹینڈ ہے؟ وہ اسٹینڈ تو ہمارا وہی ہے جو اسمبلی میں پاس کیا کہ اسٹیٹ واپس ہونا چاہیے امیڈیٹلی. وہ اسمبلی نہیں بلکہ سرکار نے, جو ہی سرکار بنی, سرکار نے, یہاں کے کیبنٹ نے ریزولوشن پاس کیا اور گورنمنٹ آف انڈیا کو بھیج دیا کہ یہ جلدی کرنا چاہیے. لہٰذا ہماری بھی کوشش ہے اس میں. تو گورنمنٹ آف انڈیا وعدہ بند ہے, ان کو دینا ہی پڑے گا, اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں. شکریہ اتنا وقت دینے کے لیے, اتنی مصروفیات میں بھی اتنا وقت دیا, ہمارے ساتھ بات چیت کی. شکریہ آپ کا ایک بار پھر. تو ناظرین, اگر ہم بات کریں گے
हिंदुस्तान जो मुल्क है जो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहलाती है, और इस जमहूरियत में अगर हम जम्मू कश्मीर का स्टेटस देखेंगे तो ताज ये कहलाता है भारतवर्ष का। और जम्मू कश्मीर की सियासत जो थी इसमें कहीं ना कहीं हमें चेंज देखने को मिली, लेकिन अब फिर से जो है जो होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने या प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने पार्लियामेंट में ये कहा कि जम्मू कश्मीर को स्टेटहुड वापस दिया जाएगा। 2019 से पहले जो यहाँ पर स्टेटहुड था, जो दर्जा जम्मू कश्मीर को था वो वापस दिया जाएगा, और जम्मू कश्मीर की असम्बली जो दर्जा जो चीज़ें ऑन करती थी उस असम्बली में, तो फिर से वही असम्बली में यहाँ पर चीज़ें देखने को मिलेगी।